बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गुंदल। मैं आपको ख़बर ये देना चाहता हूँ कि रात को अरशद शरीफ साहब जो हैं उनका जस्ते खाकी 1 बजे इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर पहुंच गया था और उसके बाद वहां से उनको जो कायद आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल है उसके सर्द खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। रात को एयरपोर्ट के ऊपर बिल्कुल नाकाबिले यकीन मनाजिर थे। वहां पे पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद पहुंची। लोग काफिले की सूरत में अपने उस हीरो के जस्ते खाकी के जो आखिरी ये उनके अब लम्हात है, जो सफ़र आखिरत है, उसके लिए लोगों ने हक अदा किया। वहाँ पे उनकी मैयत की वसूली के लिए तहरीक इंसाफ के लोग पहुंचे हुए थे, जिसमें फवाद शरीफ साहब थे, दीगर मुराद सईद वगैरह लोग मौजूद थे। उसके अलावा सहाफ़ी वहाँ पे बहुत ज़्यादा मौजूद थे। सब उनके जो कुलीग्स थे, उनके दोस्त थे, अहबाब थे, उनकी फैमिली के लोग ज़ाहिर बात उनको रिसीव करने के लिए वहाँ पे पहुंचे। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद तकरीबन 2 बजे उनका जस्ते खाकी वहाँ से कायद आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल का जो सर्द खाना है वहाँ पे मुंतकिल कर दिया गया। कुछ बड़ी जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं उनमें से पहली बात यह है कि राना सनाउल्लाह ने पहुंचना था। पिम्स हॉस्पिटल की भी वहाँ पे क्या कहते हैं कि एम्बुलेंस पहुंची थी। ये सारे लोग मौजूद थे और रेस्क्यू 1112 के लोग भी मौजूद थे। लेकिन इत्तलात ये आई हैं कि अरशद शरीफ साहब का जो जस्ते खाकी है वो खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी एम्बुलेंस पर मुंतकिल करने का फैसला किया गया। अब्दुल्ला मोहम्मद ने खबर वहाँ से ब्रेक की थी और विफाकी हुकूमत के 2 एम्बुलेंस एयरपोर्ट के ऊपर मौजूद थी। लेकिन उन दोनों एयरपोर्ट्स को दोनों जो एम्बुलेंसेज हैं उनको खाली वापस भेजा गया और जो खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी एम्बुलेंस है उसके ऊपर मुंतकिल करने का फैसला रात को ये वहाँ पे किया गया था। तीसरी खबर जो है वो राना सनाउल्लाह से मुतालिक है। सुबकी का सामना करना पड़ा। उसकी वजह यह है कि एक तो मरीम नवाज़ ने भी कल किया था, उसके ऊपर भी गुस्सा था कि नून लीग की लीडरशिप ने ये कैसा किया। मरीम नवाज़ की माफ़ी के बाद भी नून लीग के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से कुछ चीज़ें ऐसी होती रही जो कि नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन उसके बावजूद मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि राना सनाउल्लाह के मुतालिक बताया गया था कि वो एयरपोर्ट के ऊपर आएंगे और वो मरहूम का जस्ते खाकी रिसीव करेंगे गवर्नमेंट के बिहाफ के ऊपर। लेकिन रात को राना सनाउल्लाह एयरपोर्ट से अचानक गायब नजर आए। अचानक गायब कैसे नजर आए उसके मुतालिक तफसीलात ये आई हैं कि साकिब खरल साहब और दीगर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये बताया है कि जो राना सनाउल्लाह के मुतालिक वहाँ पे ख़बर ये थी कि अरशद शरीफ की फैमिली ने गालिबन माजरत उनसे कर ली है। समी इब्राहिम साहब ने ये बोल न्यूज़ के ऊपर इसकी तस्दीक भी की कि वहाँ पे हुकाम ज़रूर मौजूद हैं और हुकाम मौजूद होने के अलावा अब जो हैं वो हुकूमत ने जो बात की थी वो वैसा नहीं हो सका, तो हुकूमत के लिए ज़ाहिर बात है लोग इस चीज़ को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। अब एक और बात जो है कि वो वहाँ से मुंतकिल किया जा चुका है कायद आज़म हॉस्पिटल के सद खाने के अंदर। अगली बात ये सुन लीजिए कि उनकी नमाज जनाजा कल बरोज़ जुमेरात H11 कब्रिस्तान में अदा की जाएगी। अभी वक्त के तयन नहीं किया गया कि वक्त क्या होगा, लेकिन बहरहाल ये ज़रूर ऐलान कर दिया गया है कि, लेकिन ये लोग बता रहे हैं कि वो जगह बहुत कम है। दूसरी ऑप्शन जो इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद है वो भी है। फिर इत्तलात ये भी हैं कि लाहौर के अंदर गायबाना नमाज जनाजा है, तो शायद इमरान खान लाहौर के अंदर ही गायबाना नमाज जनाजा के अंदर शिरकत करें और मुख्तलिफ लोग और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं उस हवाले से की जा रही हैं। अब मैं आपको एक और बात जो खबर देना चाहता हूँ वो ये है कि इस सारी सिचुएशन के दौरान जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो चूँकि इन्वेस्टिगेशन का मसला है और कौन लोग हैं उनको नॉमिनेट करने के मुतालिक है। अरशद शरीफ की फैमिली ने एक नॉमिनेशन की है और आप जानते हैं कि कल सदर पाकिस्तान भी वहाँ पे पहुँचे थे और सदर पाकिस्तान ने वहाँ पे गुफ्तगू की, उनसे सवाल जवाब हुए, उनकी फैमिली के लोगों ने बातचीत की, खासकर जो उनकी साहबजादी हैं उन्होंने उनसे पूछा कि हमें सिर्फ ये बताया जाए कि कौन वो लोग थे जिन्होंने उनको मजबूर किया यहाँ से जाने के ऊपर। इस सवाल का जवाब सदर पाकिस्तान के पास नहीं था। मैं ज़रा आपको वो गुफ्तगू सुनाना चाहता हूँ जो उनकी वालिदा ने कहा कि अरशद शरीफ के मतलब ख़त लिखने के मतलब, और ये ARY के ऊपर गुफ्तगू एयर की गई है। मैं आपको ज़रा ये दिखाना और सुनाना चाहता हूँ। अच्छा लंबा खत लिखा, मैंने उसके खत के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं ज़रा उनकी बेटी की गुफ्तगू आपको सुनाना चाहता हूँ जिसमें वो उनसे पूछ रही हैं कि आप हमें सिर्फ ये बताइए कि उन्होंने उनको किस हवाले से जाने के ऊपर मजबूर किया है और क्या आप हमें बता सकते हैं। और इस सवाल का जवाब उनके पास बिल्कुल भी नहीं था। ज़ाहिर बात है वो क्या उस सवाल का जवाब देते। ये ज़रा उनकी मैं आपको बेटी की गुफ्तगू जुडिशल कमीशन बनाए उसकी पब्लिक हियरिंग्स करें, क्योंकि हमें किसी और से इंसाफ की उम्मीद है नहीं। लोग बेहतरीन फैसला करेंगे, लोगों को पता है कि कौन हक पे और कौन गलत है। आप जो कमीशन बनेगी उसको पब्लिक रखें ताकि लोग फैसला करें कि क्या सही है क्या गलत है। पब्लिक हियरिंग हो सकती है वैसे?
یہ میرے خیال سے جوڈیشری خود ہی فیصلہ کرتی ہے ان چیزوں میں. ہی واز ویری فیئر، ریسرچ کرتا تھا ہر چیز کی، اتنی ریسرچ کرتا تھا. کتابیں پڑھ یہ آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے، ان کی بیٹی کی بھی اور ان کی والدہ کی بھی. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت پاکستان نے رات کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اور یہ 25 تاریخ کا نوٹیفیکیشن ہے جو منسٹری آف انٹیریئر، جو رانا ثناء اللہ کی منسٹری ہے، ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ اس حوالے سے ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے، اور وزیر اعظم آفس کے احکامات کے مطابق جس میں 3 فرد شامل ہیں، تینوں جو انٹیلیجنس کے ادارے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اور ان میں سے اطہر وحید صاحب جو ہیں وہ ڈائریکٹر ڈی آئی جی پولیس FIA اس کے اندر نمبر 1 پہ ہیں، اور دوسرے نمبر کے اوپر عمر شاہد حامد صاحب ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل ہیں IB انٹیلیجنس بیورو کے، اور لیفٹنٹ کرنل سعد احمد ہیں، یہ ISI سے ہیں. ان تینوں کو فوری طور پہ کہا گیا ہے کہ آپ کینیا جائیں، اور کینیا جانے کے حوالے سے وہاں پہ جو منسٹر آف فارن افیئرز ہے اور پاکستان کا ہائی کمیشن ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ اس بارے میں ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور اس کے ساتھ یہ رپورٹ اپنی بنائے گی. یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے یہ اس جوڈیشل کمیشن سے ہٹ کے ہے، یہ ایک انویسٹیگیشن کے لیے کمیٹی ہے جو اس میں رول پلے کرے گی، یا وہاں سے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہمیں کینیا کے حوالے سے ان کے لوگوں کے اوپر ہمیں زیادہ یقین نہیں ہے، یا ان کی کتنی فیئر ہوگی کہ اپنے لوگوں کو ہی اس میں بتائیں، کیونکہ انہوں نے تو مارا ہے، تو یہاں پہ کچھ ہو نہیں سکتا. لیکن خبریں یہی ہیں کہ وہاں پہ ایک تو وہ جو 2 لوگ تھے، ان کا میں نے اپنا نام خرم اور وقار، ان سے تحقیقات کرنے کے حوالے سے، پھر پولیس والوں سے اسلحہ سرنڈر کرنے کے حوالے سے. لیکن ایک خبر ہے، اور وہ خبر جو سب سے امپورٹنٹ ہے، کہ جو مرحوم کا خاندان ہے وہ اس بارے میں کیا کہتا ہے، ان کے اوپر شکوک و شبہات کیا ہے. یہ سب سے امپورٹنٹ خبر ہے. میں آپ کو کل علی مصطفیٰ جو TRT ورلڈ انٹرنیشنل کے، یعنی انٹرنیشنل جرنلسٹ ہیں جن کا تعلق بین الاقوامی میڈیا سے ہے، وہ کریڈیبل بات کرتے ہیں، انہوں نے ایک رات کو ٹویٹ کیا تھا. اس رات والے ٹویٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ انہوں نے بتایا کہ فالو اپ، وہ بتا رہے ہیں کہ ارشد شریف's مدر سسپیکٹس ڈرائیور خرم احمد ٹو بی انوالوڈ ان سنس کلنگ. اب اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ ان کی والدہ نے اس شک کا اظہار کیا ہے کہ جو خرم احمد ہے جو گاڑی چلا رہا تھا، وہ ان کے بیٹے کی موت میں ملوث ہو سکتا ہے. خرم از دا بردر آف وقار احمد، یہ وقار کا بھائی ہے، who owned the shooting range near which ارشد was murdered. یہ دونوں بھائی ہیں، اور ان دونوں بھائیوں کے کردار کے حوالے سے پہلے دن سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. تو TRT ورلڈ کے جو علی مصطفیٰ صاحب ہیں، ان کے مطابق ان کی والدہ نے یہ شک و شبے کا اظہار کیا، جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو نامزد داری بات ہے، وہ جس کے اوپر شک ہوتا ہے آپ اسی کو کرتے ہیں، اس حوالے سے کرتے ہیں. لیکن اب امپورٹنٹ بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی جو ہائی کمشنر ہے کینیا کے اندر، ان کے مطابق جو خرم ہے، جو ڈرائیور تھا، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. نقصان سے مراد یہ ہے کہ اس طرح سے زخمی نہیں ہے جو آپ کو بتایا جا رہا ہے. کچھ باتیں ایسی ہیں جس میں ابھی تک، مثال کے طور پہ ہماری ٹیم وہاں پہ جا رہی ہے، کیا خرم اور وقار تک ہمیں موقع دیا جائے گا؟ کیا ان پولیس آفیسرز تک ہمیں موقع دیا جائے گا؟ کیا ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، یا ہماری ٹیم جائے گی اور اپنی مرضی کے مطابق وہ شواہد دکھانا چاہے گی؟ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، اور جب تک ہماری ٹیم اگر جائے بھی اور اس طرح سے ایکسیس نہ ملے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اسی لیے گورنمنٹ کے رول کے اوپر بڑا جو تھا کہ گورنمنٹ کو اس حوالے سے پرو ایکٹیو رول پلے کرنا چاہیے تھا. آپ کو UN سے کانٹیکٹ کرنا چاہیے تھا، آپ کو جو انٹرنیشنل جتنے بھی ادارے ہیں ان سب سے کانٹیکٹ کرنا چاہیے تھا. آپ کو کینیا کے اوپر ریلائے نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر وہ اتنے ہی کمپیٹنٹ ہوتے، اگر وہ اتنے ہی ہوتے، تو اب تک ایک شہری کی جان ایسے نہیں جانی چاہیے تھی. لیکن بہرحال ہم اچھے کی توقع رکھتے ہیں، اچھے کی امید رکھتے ہیں، جس میں اب فوج بھی کہہ رہی ہے کہ انویسٹیگیٹ کریں، گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے انویسٹیگیٹ کریں، اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے انویسٹیگیٹ کریں، میڈیا بھی کہہ رہا ہے. تو چلیں، آغاز ہو گیا ہے، اللہ کرے کہ ہم قاتلوں تک یہ کھرا پہنچ جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.